अल्लाहु अकबर। नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे रिसालत रसूलुल्लाह, नारे हैदरी हैदरी या अली। खुशनुदिए मौला अली अलैहिस्सलाम बुलंद तर सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरज आले मोहम्मद। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर नारे रिसालत, या रसूलल्लाह नारे रिसालत, या रसूलल्लाह नारे हैदरी, या अली हैदरी, या अली। हुसैनियत जिंदाबाद हुसैनियत जिंदाबाद यजीदियत मुर्दाबाद यजीदियत मुर्दाबाद। के सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरज आले मोहम्मद। अपनी अपनी दुआओं की कबूलियत के लिए सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरज आले मोहम्मद। रिस्क में इजाफे के लिए सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरज आले मोहम्मद। रोशन चेहरे वाले ईमान के मानने वाले तशरीफ फरमाएं। अपने चेहरों को मुनव्वर करने के लिए आपका बख्त खुदा बुलंद करे। अपने अपने मुकद्दरों की याबरी के लिए सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरज आले मोहम्मद। कर्जों की अदायगी के लिए सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरज आले मोहम्मद। मजलिस की कबूलियत के लिए सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरज आले मोहम्मद। बाब मौला की आमद में ताजील के लिए छलकती हुई बुलंद से बुलंद तर सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरज आले मोहम्मद। नारे हैदरी, या अली। इसी खबर ने अंधेरों का दम निकाला है। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। इसी खबर ने अंधेरों का दम निकाला है। तवज्जो कीजिएगा। माशाअल्लाह। इसी खबर ने अंधेरों का दम निकाला है। जहाँ भी जिक्र अली है वहीं उजाला है। माशाअल्लाह। इसी खबर ने अंधेरों का दम निकाला है। जहाँ भी जिक्र अली है वहीं उजाला है। खुदा ने चाहा तो काफी है हर बला के लिए। माशाअल्लाह। खुदा ने चाहा तो काफी है हर बला के लिए। मेरे गले में जो तावीज सामन ने डाला है। माशाअल्लाह। नारे हैदरी, या हैदरी, या शाह नजफ बुलंद तर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरज आले मोहम्मद। इसी खबर ने अंधेरों का दम निकाला है। जहाँ भी जिक्र अली है वहीं उजाला है। खुदा ने चाहा तो काफी है हर बला के लिए। मेरे गले में जो तावीज सामन यानी 8वें इमाम ने मेरे गले में जो तावीज सामन ने डाला है। जुबाने जमाने भर में हमारा जो बोल वाला है। दुनिया कहती है मारते हैं पता नहीं कहाँ से आ जाते हैं। तो शायर कहता है जमाने भर में हमारा जो बोल वाला है। हम अहले हक हैं हमें आंसुओं ने पाला है। नारे हैदरी, या हैदरी, या शाह नजफ बुलंद तर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इसी खबर ने अंधेरे का दम निकाला है। जहाँ भी जिक्र अली है वहीं उजाला है। जमाने भर में हमारा जो बोल बाला है। हम अहले हक हैं हमें आंसुओं ने पाला है। ये बात सुन के यजीदियों ने खुदकुशी कर ली। ये बात सुन के यजीदियों ने खुदकुशी कर ली। ये शीर ख्वार है जख्मों पे हंसने वाला है। नारे हैदरी, या हैदरी, या शहजादा इलियास अलैहिस्सलाम बुलंद तर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरज आले मोहम्मद। ये बात सुन के यजीदियों ने खुदकुशी कर ली।
یہ شیر خوار ہے، زخموں پہ ہنسنے والا ہے، یہ بزدلوں سے کہو روشنی میں آ جائیں، ماشاءاللہ، یہ بزدلوں سے کہو روشنی میں آ جائیں، ہمارے قتل کا اعلان ہونے والا ہے، ماشاءاللہ، ہمارے قتل کا اعلان ہونے والا ہے، اور خطیب وقت بھی، مزدور بھی، مجاہد بھی، بے شک، ماشاءاللہ، خطیب وقت بھی، مزدور بھی، مجاہد بھی، ہمارے مولا کا انداز ہی نرالا بے ہے، شک، بے شک، ماشاءاللہ، نعرہ حیدری، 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 آواز بلند تر صلوات، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد مسجد فرج علی محمد بار دیگر صلوات، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ وکفی والصلاة والسلام والتحیت والاکرام علی خاتم النبیین وشفع روز جزا محمد المصطفى، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد فرض علی محمد وعلی آلہ الطیبین الطاہرین الشرفاء، اما بعد فقد قال سبحانہ وتعالی فی محکم کتابہ المجید وفرقانہ الحمید وقولہ الحق، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ووصینا الانسان بوالدیہ احسانا، صلوات، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل فرج علی محمد، پانچویں نشست، ووصینا الانسان بوالدیہ احسانا، ہم نے نصیحت کر دی انسان کو کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ احسان کرے، اچھا برتاؤ، اچھا سلوک اختیار کرے۔ آج جو ہم دے رہے ہیں کل وہی چیز ہم لیں گے، یہ نہیں ہے کہ ہم بہت اچھا دیں اور اس میں ہمیں برا ملے، یا ہم بہت برا دیں اس میں ہمیں اچھا ملے۔ یہ دنیا کھیتی ہے، جو ہم بوتے جائیں گے وہ چیزیں ہم کاٹتے جائیں گے، اور جو کچھ ہم نے یہاں پہ کیا ہے وہی نمودار ہو کر آخرت میں ہمارے سامنے آ جائے گا۔ اہل بیت کا گھرانہ ایسا گھرانہ ہے کہ جو ہر موڑ پہ ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ تم محسن بننا سیکھو، احسان کرنا سیکھو۔ کائنات میں بڑے محسن ہوئے ہیں لیکن اہل بیت جیسا کوئی محسن نہیں بن سکا۔ حسین مولا کے آباء و اجداد نے بھی اور ان کی اولاد نے بھی ساری کائنات پہ احسان کیا، اور اسی احسان کا بدلہ ہے کہ آج ہم باحجاب اپنے گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں، ہمارے جلوس نکلتے ہیں، ہماری مجالس ہوتی ہیں، ہماری اذانیں ہو رہی ہیں، ہم نمازیں ادا کر رہے ہیں، توحید اور رسالت اگر بچی ہوئی ہے تو صحرا ہے حسین کے سر پر۔ قرآن میں ایک سلسلہ چلا آ رہا تھا کہ کس کس شخصیت نے ہم پہ احسان کیا، کون کون محسن بنا۔ پرسوں کی مجلس جہاں پہ اختتام پذیر ہوئی تھی کہ جب ایک محسن نے پالا اپنے پوتے کو تو ایسے پالا کہ دنیا کو سکھا بھی دیا کہ جب اپنی اولاد کو پالا جاتا ہے تو کتنے پیار سے پالا جاتا ہے۔ وہ رسول خدا
جب عبدالمطلب علیہ السلام کے کندھوں پہ ہاتھ رکھ کے کھڑے تھے تو ڈانٹا نہیں، روکا نہیں، یہ نہیں کہا ادھر ادھر ہو جاؤ. عبدالمطلب سکھا رہے ہیں کہ اولاد کو پالا کیسے جاتا ہے. ماشاءاللہ بے شک نعرہ حیدری حیدری محمد وآل محمد صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد وجل فرج آل محمد. یہ اولاد کو جو محبت ہم نے اکرام دینا ہے وہی کل کو ہم نے حاصل بھی کرنا ہے. اور جب آپ نے جو آخری جملے تھے، جب آپ نے پوچھا تھا کہ اے محمد کیا ارادہ ہے، ماشاءاللہ جب سارے آئے تھے نا، آ کر کہا تھا کہ بابا ہم انہیں پال لیں گے، ان کی پرورش کا انتظام ہم اپنے ذمہ لیتے ہیں. تو عبدالمطلب علیہ السلام نے ہر ایک کو جواب دیا. لیکن جب ابو طالب آئے تو کیا کہا؟ ایک دفعہ مڑ کے کہا تھا اے محمد آپ کا کیا ارادہ ہے؟ ماشاءاللہ. اور وہ نبوت دوڑتی ہوئی ابو طالب علیہ السلام کی طرف بڑھی تو ابو طالب نے اپنی باہیں کھول دی. ماشاءاللہ. یہ واقعات ہمیں کیسے پتہ چلے؟ قرآن من جب نبی پاک نے نبوت کا اعلان کیا تو آپ کبھی اپنے صحابہ کے درمیان ایسے اپنے بچپن کے واقعات ارشاد فرمایا کرتے تھے. جیسے آپ فرمایا کرتے تھے کہ جب کوئی بی بی ملازمہ چاہا کہ مولا کا پہلن اتار کر آپ کو نہلائے تو آپ نے فرمایا خبردار میرا پہلن نہ اتارنا. بتا رہے فرمایا اسی طرح میں چھوٹا تھا، نبی پاک خود فرماتے ہیں کہ جب ہم چھوٹے تھے، جب خانہ کعبہ کی دیواریں ڈہ گئی تھی اور دوبارہ خانہ کعبہ کی تعمیر اثر نو کی گئی، دوبارہ کی گئی تو کیا کیا گیا؟ سارے اکٹھے تھے، ہر کوئی اینٹیں لا رہا تھا. تو مولا فرماتے میں نے بھی کچھ اینٹیں اٹھائیں. جیسے ہی اپنے دامن میں اینٹوں کو بھرا چلنے لگا تو میرے من سے آواز آئی اے محمد آپ اینٹیں چھوڑ دیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور فرمایا میں نے وہیں پہ اینٹیں چھوڑ دی. یعنی اندر سے آواز آ رہی تھی کہ محمد ہم کرنے والے ہیں نا، آپ نظر رکھیں ہم کرنے والے ہیں. یعنی ایسے ہیں کہ مولا واقعات بیان کرتے ہیں. اب مولا فرماتے ہیں کہ جب میری عمر، نبی پاک کی عمر 5 سال ہوئی تو اس وقت ایک جنگ ہوئی جس کا نام ہے جنگ فجار. ایسی جنگ جس میں تمام کے تمام قبیلے 2 حصوں میں بٹ گئے. ایک حصہ ادھر ہو گیا، ایک حصہ ادھر ہو گیا، اور جو حصہ دوسری طرف ہوا ان میں سے بنی ہاشم بھی شامل. طے یہ ہوا تھا کہ جو بھی حملہ اس قبیلے پہ کرے گا، اگر تو حملہ بنی ہاشم پہ ہوگا تو سارے مل کر بنی ہاشم کا ساتھ دیں گے، اور اگر باقیوں پہ حملہ ہوتا ہے تو بنی ہاشم بھی ساتھ دیں گے. اس جنگ میں کہا جاتا ہے کہ جب یہ دونوں جنگیں، یعنی دو تین قبیلے ادھر بھی تھے ادھر بھی تھے، جب جنگ ہونے لگی وہ سارے کے سارے آ کے بنی ہاشم کے در پہ آئے. تو وعدہ کیا ہوا ہے ایک دوسرے کا جنگ میں ساتھ دینا ہے، ساتھ بنا ہوا ہے نا، حلیف جو بن گئے، ساتھ دینا ہے. میرے مولا فرماتے پہلی جنگ 5 سال کے نبی پاک کہ جب ہم نے دیکھا کہ میرے سارے کے سارے چچا ماشاءاللہ آلات حرب سجا کر گھر سے نکلے، حارث بھی چلے، حمزہ بھی چلے، سارے جب چل رہے تھے تو میں نے پہلی مرتبہ دیکھا کہ میرے چچا ابو طالب نے بھی اپنا تیر کمان سنبھالا. ابو طالب علیہ السلام سے پر بلند سے بلند تر سلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. جب آپ نے اپنا تیر کمان سنبھالا تو کہا میں فوراً دوڑتا ہوا اپنے چچا کے قدموں کے ساتھ، پاؤں کے ٹانگوں کے ساتھ لپٹ گیا. چچا ہم بھی جائیں گے. ماشاءاللہ. اب چچا نے بڑے ہی پیار سے سمجھایا کہ نہیں بیٹا آپ نہ جائیں، وہاں تو جنگ ہوگی، وہاں لڑائی ہوگی. جب کہا نا آپ نہ جائیں وہاں تو جنگ ہوگی تو فوراً فرمایا نبی نے چچا کیا رحمت محسن کے ساتھ نہیں ہوتی؟ ماشاءاللہ. نعرہ حیدری حیدری محمد وآل محمد بآواز بلند تر صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وجل فرج آل محمد. کا چچا رحمت ہدایت محسن کے تو ساتھ ہوتی ہے. اب میرے مولا نے چھوٹا سے چہرہ چوما، کہا ٹھیک ہے اے میرے لگتے جگر
आप चाहते हैं तो आ जाएं। तारीख कहती है उस जंग में मौला भी, कायनात के नबी भी अबू तालिब अलैहिस्सलाम के हमरा जंग में गए। अब नबी पाक फरमाते हैं जब उधर वाली फौजें और इधर वाली भी फौजें डट गई कि हमला होगा, तो उस हमले में मैंने क्या देखा कि पहली मर्तबा मेरा चचा अबू तालिब अपनी कमान को संभाल रहा था, माशाल्लाह, और तीर कमान में लगा रहा था। वो तीर कमान था और तीरों वाला तरकश तो था वो मेरे चचा के पीछे था। अब ये था कि चचा पीछे से तीर लेने लगे कि तीर कमान में लगाओ, तो मैं फौरन आगे हुआ, तो बजाय कि चचा पकड़े मैंने वो तीर ले माशाल्लाह, माशाल्लाह, चचा के हाथ में दिया। अब जैसे तीर आया तो अबू तालिब ने पलट के देखा, माशाल्लाह, माशाल्लाह, ये कौन है जो मुझे तीर पकड़ा रहा है। अब देखा ये तो मेरा अपना खून है, माशाल्लाह, ये तो नबुव्वत के हाथ है। फरमाया जैसे मैंने तीर लिया, चचा ने मुस्कुराकर वो तीर कमान में डाला। अब हम देख रहे थे, नबी फरमाते मैं देख रहा था कि तीर किस तरह चचा कमान में लगाता है। अब मैं बड़े गौर से देख रहा था, मैं देख रहा था कि कब तीर चलाते हैं, कब जोड़ते हैं, किस नजर से दुश्मनों को देखते हैं। फरमाया इधर से तीर चला, इधर से मैंने दूसरा दिया, उधर से तीर चला, मैं तीर देता गया, उधर से तीर चलते रहे। भाई जब नबुव्वत तीर देने वाली थी तो खता कैसे होता। माशाल्लाह, बेशक नाराए हैदरी, हैदरी, और मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वाजिब फरज वाले मोहम्मद। फरमाया मैं देखता रहा कि मेरा चचा किस तरह तीरंदाजी कर रहा है। वो जहन में गौर तवज्जो से मैंने वो हर चीज देखी। तो फिर तारीख कहती है वक्त बदला, पहली जंग हुई बदर का मारिका, जब हक और बातिल के दरमियान लड़ाई हो रही थी। फरमाया जब इधर 313 थे, माशाल्लाह, उधर 1000 से ज्यादा मजमा था, उधर ऊंट भी थे, घोड़े भी थे, तलवारें भी थी, तीर भी थे, सब कुछ था। इधर निहत्थे थे 313, माशाल्लाह, माशाल्लाह, 2 घोड़े, बहुत कम तादाद, 7 माल असबाब बहुत कम। अब जब देखा कि हक और बातिल के दरमियान आज अगर 313 बच जाएंगे तो शरीयत इस्लाम फैलेगा, फूलेगा। अब मेरे मौला के लिए, नबी पाक के लिए एक बुलंद जगह बना दी गई जिसके ऊपर नबी चढ़ के हर चीज का मुआयना कर रहे हैं। अब मेरे मौला ने हुक्म दिया, ऐ मेरे सहाबा, जिस दिन उस तरह दे रहे थे इसी तरह एक सहाबी को तीर दिया। माशाल्लाह, माशाल्लाह, एक सहाबी को तीर देने के बाद अब मेरे मौला वहां पे चढ़ गए। अब मेरे मौला ने बताना शुरू किया, बता क्या रहे हैं, देखो इस तरह कमान को कसो। माशाल्लाह, वही ज़हन में मंजर है कि मेरे चचा किस तरह कर रहे थे। आवाज आ रही थी इस तरह कमान को कसो, इस तरह तीर को लगाओ, इस तरह अंदाज से पकड़ो, इस तरह अपनी आंखों में ईमान की ताकत को भर के खुदा के तवक्कुल पर तीर चलाना है। अब मंजर ये आगे सारी की सारी फौज है, इधर 313, हर कोई अपनी कमान में तीर को जोड़ रहा है। देख उधर नहीं रहा, हदायत तो इधर से मिल रही है। माशाल्लाह, माशाल्लाह, सैयदी मुर्शदी या नबी, या नबी, सैयदी मुर्शदी या नबी, या नबी, गुलाम है रसूल के, गुलाम है रसूल के, गुलाम है, गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है, गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है, जो हो न इश्क मुस्तफा तो जिंदगी फजूल है। और मोहम्मद वाले मोहम्मद बाबा से बुलंदतर सलावत, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। वजिल फरज वाले सहाबा की नजरें इधर हैं माशाल्लाह, कि जब नबी हुक्म दें, और तारीख कहती है जब तीर चला। अब मेरे मौला ने खुद तीर कमान में डाला कि सहाबा से कहा इस तरह, और फिर कहा कि जब मैं इशारा करूं तुम सब के सब तीर चला देना। तारीख कहती है इधर देखने वाले, देखना तो उधर चाहिए था, लेकिन खुदा का इंतजाम है, रहमत भी इधर है, हदायत भी इधर खड़ी हुई है। हर बंदे ने उधर देखा, इधर नबी ने इशारा किया माशाल्लाह, तीर चलाने का। तारीख कहते 313 तीर जब इकट्ठे चले तो जो हमले के लिए आ रहे थे तीर छोड़ के भागने पे मजबूर हो गए। माशाल्लाह, माशाल्लाह, नाराए हैदरी, हैदरी,
मोहम्मद वज्जल फरज आले मोहम्मद। तो जितना भी अजर देखा जाए, जितने भी तीर काफिरों के चले, हदायत नबी दे रहे थे। माशाल्लाह। तो इसका अजर किसको अगर देखा जाए, खुदा फरमाता है औलाद अच्छी हो, नेक हो, वो एक लफ्ज भी पढ़े तो अजर बड़ों को पहुंचता है। माशाल्लाह। शरीयत दीन ओहद की बात कर रही हूँ, तो कहा दीन बचा, मुसलमान बच गए ना, जीत गए। अब जब जीते तो सारा अजर किसको मिला? हदायत देने वाले को। तो हदायत देने वाला भी तो एक दिन अपने चचा को देख रहा था। माशाल्लाह माशाल्लाह। ठीक है, तो ये एक अजर का सिलसिला है। अगर देखा जाए पहली जंग जीती तो फिर बाद में जितनी भी जीती सबका अजर अबू तालिब के नाम। बेशक माशाल्लाह बेशक। पहली जंग हो या आखिरी जंग हो, दूसरी जंग आप ले लें, फिर मैं पलटूंगी, पीछे जाऊंगी, लेकिन जंग का जिक्र आ गया। दूसरा गजवा है गजवा ओहद, जिसमें दंदाने मुबारक आपके शहीद हो गए। बड़े आए, लड़ाई के लिए तैयार हैं, लेकिन फुरादा लड़ाई है, यानी उधर से भी एक बंदा आएगा तो इधर से भी दो है तो उधर से भी दो, इधर से तीन है तो उधर से भी तीन। उधर से वो आए जो कुफ्र में कामिल थे, और इधर से तो चले। नाम याद रखिएगा, पहली या दूसरी मजलिस थी कि जब दुआ की थी, ए अल्लाह इन्होंने मुझे अकेला समझकर मुझ पे हमला किया, तो अकेले जो बेटे थे वो थे हारिस। अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलाम के अकेले बेटे कौन थे? हारिस। फिर अल्लाह ने हारिस को जो बेटे दिए उसका नाम है अबू उबैदा। अबू उबैदा। अब जब ओहद में चले तो तीन चले, हमजा रसूल के चचा, अबू उबैदा बिन हारिस बिन अब्दुल मुत्तलिब, और तीसरे चले अली बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम। अली हक के नारे, हैदरी हैदरी, खानदान अबू मुत्तलिब अलैहिस्सलाम पे बुलंदतर सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। वज्जल फरज आले मोहम्मद। ये वही जंग है कि जब अली अलैहिस्सलाम लड़ रहे हैं, इधर से इधर से इधर से इधर से, इतनी लड़ाई की कि आज अली अलैहिस्सलाम के हाथों पे दुनिया का लोहा टूट टूट के गिर रहा है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अब जब लोहा गिरा तो टूट के गिर रहा है, कोई तलवार संभलने में नहीं आ रही, तो फिर अल्लाह फरमाता है हमने आसमान से लोहा नाज़िल किया। माशाल्लाह बेशक। और जब नबी ने वो लोहा अली अलैहिस्सलाम के हाथों पे दिया तो वो फिर जुल्फकार बन गई, माशाल्लाह। जिसके ऊपर लिखा हुआ था ला फतह इल्ला अली ला सैफ इल्ला जुल्फकार। किसी को फतह मुयस्सर नहीं है सवाए अली के, ला फतह इल्ला अली। और दुनिया में कोई भी तलवार नहीं है, अगर काबिल एतमाद तलवार है तो वो सिर्फ जुल्फकार है। तीन चले, तारीख कहती है जनाब हमजा ने और मौला अलैहिस्सलाम जो दुश्मन थे उसका इलाकामा कर दिया। और जो अबू उबैदा थे, शीबा ने आपकी टांग काट दी। अब वो फारिग हुए तो इधर शीबा को भी मार दिया गया। हजरत अबू उबैदा टांग कटी हुई है, लहू जारी है। अली अलैहिस्सलाम और जनाब हमजा और बाकी साहबियों ने उठा के खैमे में लाए। अब मंजर क्या है कि खैमे में जैसे ही पहुंचे नबी पाक भी आ गए। नबी पाक ने जो देखा तो मुस्कुराते हुए उबैदा ने कहा मौला कबूल है। माशाल्लाह माशाल्लाह। मेरी कुर्बानी आपको कबूल है। फरमाया हाँ अबू उबैदा। फरमाया काश मौला आज अबू तालिब होते। माशाल्लाह। मौला काश आज अबू तालिब अलैहिस्सलाम होते। क्या कह रहे हैं? अब कायनात के नबी की आंखों में आंसू आ गए। फरमाया अबू उबैदा क्या वक्त याद आ गया, क्या जुमला, क्या लम्हा याद आया है? फरमाया मौला वो वाला वक्त याद आया है कि जब आपने पहाड़ी के ऊपर चढ़ के पहली मर्तबा कहा था ना कूलू ला इलाहा माशाल्लाह इल्लल्लाह, कह दीजिए कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। उस वक्त अबू उबैदा फरमाते मौला मैंने अपने कानों से सुना था कि अबू तालिब ने फरमाया था ए मोहम्मद ये सारे बनी हाशिम तेरे इर्द गिर्द लोहे की दीवार बन के सफर करेंगे और हम अपनी जानें दे देंगे, हमारे जिस्म कट कट के गिर जाएंगे, लेकिन ए मोहम्मद हम तुम्हें कभी काफिरों के हवाले नहीं करेंगे। माशाल्लाह माशाल्लाह। नारे हैदरी हैदरी मोहम्मद वाले मोहम्मद बावाज़े बुलंदतर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जल
फरज आले मोहम्मद इतना जुमला कहना था कि अबू उबैदा की रूह परवाज कर गई। क्या जुमला कहते, ए काश आज अबू तालिब होते तो हम किस तरह नबी की मोहब्बत में कट कट के गिर रहे हैं। अबू तालिब आपका शुक्रिया कि आपने जो कहा था हम उसे पूरा कर रहे हैं। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वाले मोहम्मद फरज आले मोहम्मद। ये रहमत और मोहसिन, वहाँ पे बात कहाँ पे चल रही थी, कौन सी लड़ाई थी? नहीं, उससे पहले जी जंगे फज्जार की बात हो रही थी। अब मेरे मौला फरमाते जहाँ पे भी मेरा चचा जाते मेरा दिल होता कि मैं अपने चचा के साथ साथ रहूं, छोड़ो ही ना अपने चचा को। क्या मंजर देखा, इतनी मोहब्बत है सारे खानदान को इस नबी के साथ। माशाल्लाह नमाज पढ़ रहे हैं तो लाके बोझ डाल दिया गया, और जैसे ही सुना कि मौला के जिस्म अक़दस के ऊपर बोझ डाल दिया गया है, तीनों भाई फौरन उसी मुकाम पे पहुंचे। कौन? हारिस, जनाब हमजा और जनाब अबू तालिब। जनाब अबू, मंजर ये है जनाब अबू तालिब का चेहरा गुस्से से जर्द है। किसमें हिम्मत कि ये कोई कर जाए मेरे भतीजे के साथ। फरमाया हमने अबू जहल के, हारिस और हमजा ने दोनों बाजू थाम लिए और इतनी मजबूती से पकड़ा। और अब जनाब अबू तालिब ने फरमाया, ए मोहम्मद यही चीज इसके चेहरे पे मल दो, इसने आपके ऊपर बोझ डाला है, ये चीज इसके चेहरे पे मल दो। लेकिन रहमत का तकाजा भी कुछ और था। कहा चाचा ये तो करता है तो करने दे, अगर मैंने भी ऐसा किया तो मैं इस जैसा हो जाऊंगा। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। ये नबी पाक बता रहे लोगों, मैंने बचपन ऐसा गुजारा कि मेरा चचा मेरे साथ साथ था, हर लम्हे पे रहा, या मैं उसके साथ रहा, दोनों बातें हैं ना, या मोहसिन रहमत के साथ या रहमत मोहसिन के साथ। फरमाया फिर मेरे चाचा एक दफा सफर करने के लिए गए, यकीनन ये बात आपने सुनी हुई है। जब जाने लगे मैं फिर लिपट गए, चाचा मैं भी जाऊंगा। माशाल्लाह। मौला फरमाते हम क्या करते हैं, हमारा बच्चा जिद करे तो पहला जुमला एक जोरदार तमाचा उसके रुखसार पे। चाचा तो ये नहीं कर रहे, कायनात के नबी तो ये नहीं कर रहे। बच्चों को बुला के गोद में बिठा के नबी प्यार करके बता रहे हैं, बच्चे तो फूल हुआ करते हैं। बेशक बेशक। अभी एक जगह सवाल आया, मुझे पढ़ी थी कि आज के बच्चे भी तो बड़े खराब हो गए हैं, तो क्या रसूल खुदा जानते नहीं थे कि आने वाले दौर के बच्चे कैसे होंगे? तरीका बताया गया, कल या परसों भी अर्ज किया था, आप बच्चों को जैसा बनाना चाहते हैं आप वैसे ही खुद क्यों नहीं बन जाते? भाई बच्चा बार बार एक चीज को करता जा रहा है, आपने बड़ा रोका, भाई मानते हैं नहीं बच्चे बाज आ रहे, तो क्या सूरह हमसे दूर पड़ी है? तो क्यों नहीं माए जब बच्चे आने वाले होते हैं तो क्यों नहीं माए ज़ियारत अशूरा को व्यर्थ करते हैं? क्यों नहीं करती 40-40 दिन तक ज़ियारत अशूरा क्यों नहीं पढ़ती? ये ज़ियारत अशूरा इंसान के अंदर सब्र तहम्मुल पैदा कर देती है। सूरह असर की तिलावत क्यों नहीं की जाती? हामिला औरतें क्यों नहीं तिलावत करती? खुद भी करार में आएंगी और बच्चा भी करार वाला दुनिया में आएगा। हुक्म है कि जब आपका बच्चा चलते फिरते काम कर रहा हो, खेल रहा हो, तो माए सूरह अल-हम्द पढ़ के फौरन उसके ऊपर फूंक मार दें, आयतुल कुर्सी का व्रत करें और उसके ऊपर फूंक मार दें। भाई बच्चे को खाना खिलाएं। हमारे यहाँ अब ये हो रहा है, बच्चे भी खाते नहीं है, टीवी लगा दिया जाता है, बच्चे कार्टून देख रहे होते हैं, माँ उसके मुंह में नवाला दे रही होती है, तो वो कार्टून कोई आराम से बैठने वाली तो चीज नहीं है, तो है ही कार्टून, वो तो भागेगा भी दौड़ेगा भी। अब बच्चा देख रहा है, भाग भी रहा है, वो कार्टून दौड़ भी रहा है, और वो मुंह में नवाला जो अंदर जा रहा है, तो नवाला भी मेरे ख्याल में पेट में जाके ऐसे ही भागेगा। सलवात पढ़ दो मोहम्मद मोहम्मद। आप अंगूठी पहनती है ना, की छोटी छोटी बातों पे गौर किया करें। आपका बच्चा आपकी अंगूठी लेके पहनेगा, 2-2 उंगलियों में चाहे डाले, ऐसी है ना, तो क्यों नहीं आप उसे कुछ ऐसा गले में अकीक बना के डलवा देती?
تاکہ اس کو قرار آ جائے, اس کو سکون آ جائے. جب وہ سو رہا ہو پھر چلے بھی غور کرتا ہے یا نہیں کرتا, لیکن بچپن میں بچہ بہت چھوٹا ہے تو تھوڑی سی ساتھ قرآن پاک کی تلاوت لگا دیں, ریکارڈنگ لگا دیں. آپ مصروف ہیں, چلے کام میں مانا کہ آپ مصروف ہیں, ساتھ یہ تو ہو سکتا نہیں. ماں کام کر رہی ہے, کوئی قصیدہ پڑھنا شروع کر دیں. بچہ وقتی طور پہ بے شک کھیل میں مصروف ہے, لیکن اس کے کان آپ کی آواز کو اپنے اندر محسوس کر رہے ہیں. وہ سو بھی رہا ہے لیکن تلاوت وہ تو سن بھی رہا ہے نا. جس کا باپ, جس کی ماں خود نماز نہیں پڑھتے, اس کا بچہ نمازی کیسے ہو سکتا ہے؟ نعرہ حیدری. آپ خود ایماندار ہیں تو آپ کا بچہ ایماندار ہے. اب یہ کیا بات ہے کہ نبی کو بھی تجارت کا شوق ہے. نعرہ حیدری. جو کرے, میں جو کہنا چاہ رہی ہوں. اور یہ نبوت کو تجارت میں کیا مسئلہ ہے؟ فرمایا جب مولا فرماتے ہیں جب میں 7 سال کا تھا تو میرے چچا تجارت پہ جایا کرتے تھے, کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر. تو اس دفعہ ہم نے کہا چچا ہم بھی جائیں گے, ماشاءاللہ, ہم آپ کے بغیر نہیں رہیں گے. میں نے پہلے عرض کیا, کوئی ڈانٹا نہیں, بڑی پیار کے ساتھ, نہیں بیٹا آپ رہ جائیں. ایک دفعہ کہا لیکن پتا ہے کہ کچھ دکھانا ہے اس دفعہ تو. ماشاءاللہ. وہ لڑائی تھی تو اور بات تھی, یہ تو اور سفر ہے. فرمایا چچا جان ہم بھی آپ کے ساتھ جائیں گے. کہا ٹھیک ہے آپ بھی چلیں. پورا قافلہ تیار ہو کے جا رہا ہے, اور جب قافلہ راستے میں ایک جگہ پہ پہنچا, پڑاؤ ڈالا تو کوئی اپنے سامان کو باندھ رہا ہے, کوئی اپنے سامان کو باندھ رہا ہے. یہ اندر کا چین کسے کہتے ہیں؟ ہر کوئی اپنا اپنا کام, کوئی باندھ رہا ہے, کوئی ان کو باندھ رہا ہے. تو ایک اونچی جگہ پر نبوت نے اپنا ڈیرا لگا لیا. ماشاءاللہ, ماشاءاللہ. جیسے نبی پاک 7 سال کی عمر کتنی ہوتی ہے, نبی پاک وہاں پہ تشریف فرما ہے, پتھر کے اوپر بیٹھے ہوئے اور اپنی سوچوں میں مصروف ہیں. سامنے گرجا ہے, سامنے ایک دیر ہے, اور وہاں سے دیکھنے والے نے, آنکھوں والی نے دیکھا کہ کوئی واقعی نور کا ٹکڑا بیٹھا ہوا ہے. ماشاءاللہ, ماشاءاللہ. وہاں سے دیکھ کے دیکھا, کہا اس کا سالار کون ہے؟ بتایا گیا ان کے سردار ہیں, قافلے کے سردار ابو طالب ہیں. ابو طالب کو پیغام بھجوایا. جب آئے کہا اگر آپ اجازت دیں, ہمارا دل ہے کہ آپ سب کی آج میزبانی ہم کریں, مہمانی ہم کریں. آپ آئیں, ہم آپ کے میزبان بنے, آپ ہمارے مہمان بنے. پتا چلا کہ ایک کی وجہ سے ساری دنیا کھایا کرتی ہے. بے شک, بے شک. نعرہ حیدری, حیدری. محمد وآل محمد, بابا سے بلند تر صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد. آج جو ہم کھا رہے ہیں تو کوئی ایک پردے میں موجود ہے جس کی وجہ سے یہ بارشیں بھی ہو رہی ہیں, یہ گندم بھی اگ رہی ہے. تو میرے مولا کیا فرما رہے ہیں کہ اب جب ہم بیٹھے ہوئے تھے تو میرے چچا اندر گئے, وہاں پہ گفتگو ہوئی تو واپس آ گئے. اب تھوڑی دیر کے بعد دروازہ کھلا اور ابو طالب علیہ السلام نے کہا کہ سارے لوگ جائیں, دسترخوان سجا ہوا ہے, دسترخوان لگ گیا ہے. اب جب سارے قافلے والے آ گئے, سارے آ گئے, اور نبی پاک وہیں پہ بیٹھے رہے کہ سامان اتنے لوگوں کا ہے, ہم حفاظت کرتے ہیں. صادق اور امین جو ہے. اب جب راہب دسترخوان پہ آیا, ادھر سے ادھر تک اور ادھر سے ادھر تک نظر دوڑائی, سارے ہیں لیکن جن کو بلایا ہے وہی نہیں ہے. کہا ابو طالب کیا کمی نہیں ہے, کوئی ایسا نہیں ہے کہ جس کے نہ ہونے سے لگتا ہے کوئی بھی نہیں ہے. ماشاءاللہ. یا نبی مصطفیٰ مرحبا, مرحبا. یا نبی مصطفیٰ مرحبا, مرحبا. یا علی مرتضی مرحبا, مرحبا. یا علی مرتضی مرحبا, مرحبا. یا فاطمہ سیدہ مرحبا, مرحبا. یا فاطمہ سیدہ مرحبا, مرحبا. یا حسن مجتبی مرحبا, مرحبا. یا حسن مجتبی مرحبا, مرحبا. یا شہید کربلا مرحبا, مرحبا. یا شہید کربلا مرحبا, مرحبا. خوشنودی بی بی خدیجۃ الکبریٰ علیہ السلام بلند سے بلند تر صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد جن فرج والے محمد کوئی رہ گئے ہیں, جناب
जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जी रह गए हैं। माशाल्लाह। वो सादिक और अमीन वहीं पे बैठे, कहा नहीं उन्हें तो लाए ना। खैरात नबी तशरीफ लेके आए, कहा राहिब ने ए अबू तालिब अलैहिस्सलाम अगर आप इजाजत दे थोड़ी देर के लिए अलहदा ना हो जाए इन सबसे। माशाल्लाह माशाल्लाह। खास खास होते हैं, आम होते हैं। और अनमन अलहदा ले गए, कहा सामने बैठ के 7 साल के नबी पाक हैं, बार बार अर्ज करें, सामने बैठ के किताब खोली हुई तरात, आंखें भी वही हैं, माशाल्लाह चेहरा भी वही है, माशाल्लाह, जुल्फें भी वही हैं, चलने का अंदाज भी वही है, हाथों के खदोखाल भी वही है। पूरे का पूरा देख के कायनात के नबी को देखने के बाद कहा अगर आप मुनासिब समझें मैं चंद सवाल आपसे करना चाहता हूँ। मेरे मौला ने छोटे छोटे लब हिला के कहा पूछे क्या पूछना है। तो आप मुझे बताएं कि आप ख्वाब में देखते हैं कि फरिश्ते उतरते हैं? माशाल्लाह माशाल्लाह। क्या आप ख्वाब में देखते हैं कि रहमतें आती हैं? फरमाया हाँ। फरमाया आप देखते हैं कि आसमान से फल इस तरह की चीजें बहारें, सब्जा ही सब्जा आपको नजर आता है? मौला फरमाते हाँ। फरमाया अब आप बताएं क्या आपकी दोषे मुबारक पे कोई निशान भी है? माशाल्लाह माशाल्लाह। जब कहा क्या कोई निशान भी है? मेरे मौला ने अभी जवाब नहीं दिया था। अबू तालिब ने मुस्कुरा के कहा मुझे पता है तुम क्या कहना चाहते हो। माशाल्लाह माशाल्लाह। अगर आप इजाजत दें तो वो मैं निशानी देखना चाहता हूँ। फरमाया जैसे ही बाप को पीछे किया गया, उस पे बोसा दे के कहा ए अबू तालिब तुझे मुबारक हो, ये बच्चा तो आने वाला नबी है। अबू तालिब ने मुस्कुरा के कहा तुम आज बता रहे हो, मुझे तो शुरू से पता है। माशाल्लाह माशाल्लाह। नारे हैदरी या हैदरी या हैदरी। मौला मोहम्मद मुस्तफा बुलंद से बुलंदतर सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरज आले मुहम्मद। मौला फरमाते तब मेरे चचा ने प्यार तो और भी है, कहा कोई कमी बेशी तो पहले कहाँ है, अब कहा कि आपको पता है ये नबी है तो आप आगे न जाएं। अब आप देखिए कि जब बंदा सामान खरीदता है और ये ज़हन में है कि तिजारत करनी है, वहां जाके से महंगा बेचना है, तो मुनाफिक ही नहीं सब कुछ कर रहा है ना। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, आगे नहीं गए, वहीं पे अपना सामान फरोख्त किया वापस आ गए। माशाल्लाह अबू तालिब अलैहिस्सलाम आपको नुकसान नहीं हुआ? माशाल्लाह माशाल्लाह। आपको नुकसान नहीं हुआ, आप तो मुनाफा कमाने जा रहे हैं। फरमाया कुल का कुल नुकसान नबी तो मेरे पास है, कुल का कुल फायदा नबी तो मेरे पास है। नुकसान वहाँ हुआ करता है जहाँ कुछ बचा न करे। नारे हैदरी हैदरी। कुल की कुल मता जो अबू तालिब की है वो है कायनात के नबी। मेरा मौला फरमाते इस तरह इतने बचपन के वाकयात हैं कि मेरे चचा ने हर बार मुझ पे एहसान किया और हर मर्तबा मुझे बताया, लोगों को दिखाया कि मेरा भतीजा आम सा नहीं है। और फरमाते जिस तरह मैं सुना करता था बचपन में कि जब बारिशें नहीं हुआ करती थी, जब कैद पड़ जाता था तो अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलाम नबी पाक को चूल्हे में से उठाकर माशाल्लाह खाना काबा के दीवार के सामने लेके चले जाते और काबा को देख के कहते ए अल्लाह तुझे वास्ता इस चेहरे का। माशाल्लाह माशाल्लाह। बारिशों का नुज़ूल हो जाए। और फरमाया जब ये जुमले कहा करते तो इतनी बारिशें होती, इतनी बारिशें होती। बिल्कुल इसी तरह अबू तालिब अलैहिस्सलाम के दौर में भी जब कहत इंतहा का पड़ गया, फिर लोग अबू तालिब अलैहिस्सलाम के दहलीज पे आए, कहा मौला बारिश नहीं हो रही, माशाल्लाह। फिजाएं आबो हवा में बहुत ज्यादा खुनकी है, फिजाएं ठंडक से खाली हैं, बारिशें नहीं हो रही। फरमाया हमने देखा, हम बहुत छोटे थे कि अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने हमारा हाथ पकड़ा और खाना काबा के सामने ले गए। माशाल्लाह और माशाल्लाह। यही जुमले कहे ए खालिक अकबर तुझे इस चेहरे का वास्ता कि जिसकी वजह से रहमतों का नज़ूल होता है। माशाल्लाह माशाल्लाह। नारे हैदरी या हैदरी या मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंदतर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरज आले मुहम्मद का अभी हमने देखा कि दुआ पूरी नहीं हुई थी कि खाना काबा के ऊपर बादलों के झुंड आना शुरू हो गए। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये चेहरा ऐसा है कि रहमतें आती हैं। बेशक
میں نے کہا ابھی عرض کر دیا کہ وہ محمد ہے تو کوئی وقت کے محمد بھی پردے میں موجود ہیں. بارشیں آ رہی ہیں, موسم اچھے ہو رہے ہیں, رحمتوں کا نزول ہے. کیوں؟ پردے میں بارواں موجود ہے. ہم زندہ ہیں, یہ ساری زیست کا انتظام چل رہا ہے, تو وجہ کیا ہے کہ 12ویں چلا رہے ہیں. اور اگر وہ 12ویں نہ ہو تو حکم کیا ہے؟ علماء کیا فرماتے ہیں کہ اگر مولا خود فرماتے ہم اپنے ماننے والوں پر اگر نظر نہ رکھیں تو دنیا انہیں ایک لمحے میں کچل کے رکھ دے. اٹھتے ہیں, بیٹھتے ہیں تو ہمارا محسن ہمارے ساتھ ساتھ ہے. یہ وجہ ہے کہ جب کہا جاتا ہے کہ امام علیہ السلام دنیا میں آئیں گے نا, ظہور کریں گے, آئے تو ہیں, ظہور کریں گے, تو بہت سارے لوگ کہیں گے ہم نے تو انہیں دیکھا ہوا ہے. کبھی آپ نے دیکھا گاڑی چل رہی تھی, دونوں گاڑیاں آمنے سامنے ہو گئی, بالکل بالکل سامنے ہو گئی, ہم نے آنکھیں بند کر لی, یا امام المنتظر, اے وقت کی امام ہماری مدد کریں. تو کیا ہوتا ہے, دونوں ہم نے تو آنکھیں بند کر لی, ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلا کیا وہ چلی گئی اور ہمیں پتہ ہی نہیں چلا. 1-2 دن پہلے ایک چھوٹی سی سا کلپ ٹیلی ویژن پہ دکھایا گیا عراق کا, کہ ایک آدمی اسٹریچر پہ اسے لے جایا جا رہا ہے, وہ ادھر جا رہا ہے اور ادھر سے بہت بڑی گاڑی بڑی سپیڈ کے ساتھ, بڑی تیزی کے ساتھ آ رہی ہے. اب کیمرے تو لگے ہوئے ہوتے ہیں نا, کیمرے ہر چیز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. جیسے وہ تیزی کے ساتھ گزر گئی, تو اب یہی تھا نا کہ بندہ بالکل جب ہو گیا, ٹکراؤ ہو گیا, کیا ہوا. اب کیا ہوا کہ اچانک کیمرے نے یہ منظر دیکھا کہ وہی بندہ صحیح سلام وہاں سے جا رہا ہے. ماشاءاللہ. وہ ادھر سے, یعنی یہ وہ تو ادھر کو جا رہا تھا نا, ادھر کو, اور گاڑی ادھر سے آ رہی تھی. اب جیسے تھا ایسے, اور یہاں پہ منظر کیا ہوا کہ یہ آدمی اب بالکل ادھر سے چل کے جا رہا ہے. ماشاءاللہ. جب کیمرے قریب کیے گئے, ان کا فوکس بہت قریب کیا گیا, تو پھر دکھایا گیا کہ جیسے وہ بندہ, یعنی یہ والا بندہ ادھر اور یہ گاڑی ادھر آئی, تو وہاں سے کوئی نور کا ٹکڑا چلا. یا امام المنتظر الاجل الاجل, یا امام المنتظر الاجل الاجل, فاطمہ کے نور نظر الاجل الاجل, فاطمہ کے نور نظر الاجل الاجل, فاطمہ کے لخت جگر الاجل الاجل, فاطمہ کے لخت جگر الاجل الاجل. مولا امام مہدی علیہ السلام بلند صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج آل محمد. ادھر سے ایک شخصیت آئی ہے اور دکھایا گیا کیمرے کے قریب کر کے کہ انہوں نے اس مریض کو اٹھا کر وہاں پر رکھ دیا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. گاڑی چلی گئی ہے, انہوں نے رکھنے کے بعد وہ پلٹے ہیں, اور جب پلٹ کے آ رہے ہیں تو چند قدم چلنے کے بعد غائب ہو گئے ہیں. ماشاءاللہ. تو یہاں پہ بھی ہر جگہ ہمارے امام موجود ہیں. ہمارا بلاؤں سے بچ جانا, ہمارا مصیبتوں سے بچ جانا, ہمارا لمحے لمحے اپنی زندگی کو اتنے دشمنوں میں رہتے ہوئے بھی بچ جانا, اس بات کا اظہار ہے کہ ہمارا مولا ہماری حفاظت کرنے والا موجود ہے, بے شک موجود ہے. خالق ہمارے 12ویں امام علیہ السلام کے ظہور میں تاجیل فرمائے. آپ جتنے بھی تشریف فرمائیں, آپ کی جمی پریشانیاں خالق اکبر دور فرمائے. جس خاص مقصد کے لیے, جس پرسے کے لیے آپ بیٹھی ہیں, یہ دن ایسے ہیں کہ دل ہوتا ہے کہ ذاکر, خطیب, عالم کربلا کا بس نام لے. اس لفظ میں وہ کرب بھرا ہوا ہے کہ نام آتا ہے تو آنسو خود بخود آ جاتے ہیں. حسین نے الوداع کہہ دیا کربلا کو, ڈیرے جما لیے کربلا میں. جب چلنے لگے مولا تو بہن جو چہرے کی مشتاق ہے, کہا بھیا ہم بھی آپ کے ساتھ جائیں گے. فرمایا ہاں زینب,
آپ نہیں جاتی تو تکمیل نہیں ہوتی کام کی. لیکن بی بی میں شریعت کا محافظ ہوں نا، جب تک آپ کا شوہر آپ کو اجازت نہیں دے دیتا میں آپ کو ساتھ لے کے چل نہیں سکتا. بی بی اجازت لینے آئی. رونے والوں اجازت کیسے مانگی بی بی نے؟ دیکھا عبداللہ غش کی حالت میں ہے، آ کے زمین پہ بیٹھ گئے. غش کی حالت سے جب عبداللہ بیدار ہوئے کہا بی بی مٹی کے اوپر کیوں بیٹھی ہوئی ہے؟ فرمایا بی بی یہاں سے اٹھ جائیں، اگر عباس دیکھ لے گا. عباس کا نام آیا. فرمایا بی بی کوئی سوال ہے؟ فرمایا ہاں عبداللہ، میرا بھیا مدینہ چھوڑ کے جا رہا ہے، مجھے پتا ہے میں اپنے بھائی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی، اجازت لینے آئی ہوں. اجازت کا نام آیا نا جب عبداللہ نے فرمایا بی بی میں روکتا ہی نہیں ہوں آپ کو، بلکہ یہ سنے کہ جب آپ کا نکاح میرے چچا نے میرے ساتھ کروایا تھا تو یہ جملہ ضرور کہا تھا عبداللہ زینب اجازت لینے آئے تو اجازت ضرور دے دینا. رونے والوں یہ قافلہ چلا. جب قافلہ چلا تھا دھول اٹھی ہوئی تھی. حسین مڑ مڑ کے دیکھ رہے تھے شاید کوئی رہ گیا ہے. رونے والوں نانا کا مزار چھوڑے تھے، ماں کی مرکز چھوڑے تھے، بھائی کی قبر چھوڑے تھے. میرے مولا نے محسوس کیا کہ شاید مدینے سے پھر کوئی آ رہا ہے. آواز دی عباس ذرا گھوڑے روک لو. اب جب قافلہ رکا تو دیکھا جناب عبداللہ تشریف لے کے آئے. عبداللہ قریب آ کے کہتے مولا اجازت ہے میں آپ کی بہن سے کچھ کلام کر لوں؟ رونے والا جب کہا نا میں کلام کر لوں، فرمایا ہاں اجازت ہے. جناب عبداللہ جناب زینب کے خیمے میں آئے، ایک سوال کیا شریعت کا، اے بی بی اتنا بتا دیں کہ اگر مصیبت آئے تو کیا کیا جاتا ہے؟ اتنا جملہ سننا تھا. فرمایا عبداللہ آپ تو صاحب علم ہے. فرمایا نہیں بی بی بتائیں تو صحیح. فرمایا پھر صدقہ دیا جاتا ہے. رونے والا جب صدقے کا نام آیا اب عبداللہ فرماتے بی بی پھر اتنا بتا حسین کو ساتھ لے کے جا رہی ہے، کسی صدقے کا انتظام کیا ہے؟ رونے والا جب مائیں بیٹھی ہوئی ہے صدقہ کس چیز کا دیا جاتا ہے؟ رونے والوں اونٹ ہوتے ہیں، بکرے ہوتے ہیں. اب جب بی بی نے نگاہ کی عبداللہ نے فرمایا میں صدقہ لے کے آیا ہوں. رونے والوں جب بی بی نے نگاہ اوپر کی تو کیا دیکھا؟ ایک ہاتھ میں اور تھے، ایک ہاتھ میں محمد تھے. آواز دی بی بی ایک قربانی میری طرف سے، ایک اپنی طرف سے. حسین کی بہن رونے والوں قربانی ساتھ لے کے چلی. کربلا میں عاشورہ کا دن آ گیا. وہی بچے ماں کے پاس آتے ہیں، ماں بھی کہتی ہے بچوں بھی زندہ ہو. رونے والا جب آواز دیتی نا بچوں بھی زندہ ہو، یہ دونوں بچے جاتے اپنے ماموں کے پاس. ماموں ہمیں موت کی اجازت ہے. رونے والوں ادھر اجازت نہیں مل رہی. بار بار جب بچے جا رہے ہیں ماں ہمیں ماموں ابھی اجازت نہیں دے رہے. یہ کیسی ماں ہے رونے والوں کہ جب اجازت نہیں ملی آسمان کی طرف ہاتھ بلند کر کے کہا یا اللہ میری قربانی قبول فرما. ادھر بچوں کو اجازت ملی، گھوڑے پہ سوار ہوئے بچے. رونے والوں جیسے سوار ہوئے ماں کو سلام کرنے آئے، اماں ہمارا آخری سلام. جب کہا اماں ہمارا آخری سلام تو طریقے دیے. ماں نے کہا اے میرے لال جب سے ہم کربلا میں آئے ہیں میرے بھائی کو ویسا سلام نہیں ہوا، اور جس طرح سلام ہونے کا حق ہے ایک سلام کرو میرے بھائی کو ایسا اس کی مثال بن جائے. اور رونے والوں دوسرے سے کہا اگر ہو سکے تو اکبر کی جاگیر سے پرے جا کے گرنا. یہ دونوں بچے میدان میں آئے
अपने भाई के चेहरे की ज़ियारत कर रही है। ये दोनों बच्चे मैदान में आए, छोटे छोटे बच्चे हैं, कभी दूर हो जाते कभी करीब हो जाते, और रोने वालों जब जरा दूर होते ना ज्यादा तो एक दफा आवाज दे के भाई के कौन जिंदा हो, तो आवाज आती हाँ मेरा भैया मैं जिंदा हूँ। कभी आवाज दूसरा देता मोहम्मद जिंदा हो। अब जब देखा कि चारों तरफ से हमला हो रहा है, अब बचने का सामान नहीं है, तो एक ने कहा भैया हम अकबर की जागीर से बाहर जाते हैं, आप मामू को सलाम कर लेना। और रोने वालों का छोटा बच्चा घोड़ा दौड़ाता हुआ और जागीर से बाहर गया। इधर हमला हुआ, बच्चा जमीन पे आया, आवाज दी अम्मा अब तो राजी। इधर हुसैन उठे, रोने वालों हुसैन जब उठे तो बहन ने कहा भैया मैंने कभी आपको इतना जल्दी नहीं उठने देखा। फरमाया ज़ैनब तेरे लाल हाथों को थाम की कहती भैया बैठ जाओ, पड़े रहने दो, और भैया मुझे अपने चेहरे की ज़ियारत करने दो। फरमाया नहीं ज़ैनब हमने जाना है। और रोने वालों मेरा मौला 12 मील चल के वो शहजादे के पास तशरीफ ला रहे हैं। मेरे मौला ने शहजादे को उठाया, माँ को मेरा सलाम, ऐ शरीयत के वारिस मेरा सलाम। और रोने वालों वो बच्चा जो मैदान में था उसके तरफ भी हमले हो रहे थे। हुसैन ने इस बच्चे को गंजे शोदा में रखा। अब हुसैन उस बच्चे की तरफ गए, बच्चे ने देखा मामू आ रहे हैं, दूर से सलाम के लिए हाथ बुलंद किया, और रोने वाला एक तीर आया, वो पेशानी के साथ बेबस आन का हाथ भी छिद गया साथ। हुसैन लाशे पे पहुंचे, लाशे को उठा के एक दफा ख़ैमे की तरफ इशारा करके कहा ज़ैनब बहन ऐसा सलाम मुझे आज तक किसी ने नहीं किया। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। ऐ खालिक अक़ल हमारी थोड़ी सी इबादत को अपने बारगाह में कबूल फरमा। तारी कहती ही वो माँ है, करबला से लेकर शाम तक और हर बाजार में रोने की इजाजत कोई थी? आवाज आई थी करबला में एक दफा इस बीबी से को अपने एक बार का मातम करे, जिसके 9 करबला में मारे गए। तरीके इस बीबी ने अपने बेटों का गम नहीं किया, मातम नहीं किया। किसी ने सज्जाद आका से पूछा आका सज्जाद करबला में 2 लाशें ऐसे थे कि जिसके ऊपर कोई मस्तूर नहीं आई, मौला क्या उनकी माँ मर गई थी? मौला क्या उनकी माँ जिंदा नहीं थी? मौला फरमाते ऐसे ना कहो, वो मेरी फूफी ज़ैनब के बच्चे। हाय इस्लाम के जिंदान में कहीं कहा है अली अकबर, हाय कासिम, हाय मेरा हुसैन, हाय मेरा गाजी। रोने वालों के ऐद खत्म हुई, मजलिस बीबी ने आई। बीबी करबला से होके जब आई ना मदीना में जनाब अब्दुल्ला ने आके सैयद सज्जाद से कहा मौला अपनी फूफी से कहें अपनी हवेली में। रोने वाला जब बीबी अपनी हवेली में गई ना, बीबी हवेली में कदम रखा, अब वो गुजराए और मोहम्मद के नजर मार के रोके कहा हाय मेरा हाय मेरा मोहम्मद, मेरे मालिक मेरी आंखों से दुआ करे, मेरे मालिक हमारी थोड़ी सी इबादत को अपने बारगाह में कबूल फरमा।
सगीरा कबीरा गलती होगी तो मौला हमें बख्श दे। मेरे मालिक हम जब यहाँ से उठे तो हम गलतियों से गुनाहों से मुबर्रा हो जाए। वो आंसू मेरे माला हमारी आंखों में अता फरमा जो हुसैन अलैहिस्सलाम के जख्मों का मरहम है। 12वें इमाम अलैहिस्सलाम के सुबह में आका तजीद फरमा रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। मातरे हुसैन या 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 हुसैन चल बाहर बना कैमरा में या हुसैन